click subscribe button and click bell icon for latest videos. थैंक यू जीसस। इफ्सियों 4 बाब 22वीं आयत में कुछ यूँ लिखा है कि तुम अपने अगले चाल चलन की उस पुरानी इंसानियत को उतार डालो जो फ़रेब की शहवतों के सबब से ख़राब होती जाती है, और अपनी अक्ल की रूहानी हालत में नए बनते जाओ और नई इंसानियत को पहन लो जो खुदा के मुताबिक सच्चाई की रास्तबाजी और पाकीज़गी में पैदा की गई। आमीन। तुम पुरानी इंसानियत को उतार डालो और नई इंसानियत को पहनो। पुरानी इंसानियत और नई इंसान। पुरानी इंसानियत में पुराने काम और नई इंसानियत में नए काम। पुरानी इंसानियत में क्या काम थे? 31वीं आयत में देखें, पुरानी इंसानियत के काम नज़र आएंगे। हर तरह की तलख मजाजी और कहर और गुस्सा, शोरगुल, बदगोई, हर किस्म की बदखाई समेत तुमसे दूर हो। ये क्या है? पुरानी इंसानियत। क्या क्या है इसमें? तलख मजाजी है। तलख मजाजी पुरानी इंसानियत है। कहर पुरानी इंसानियत है। गुस्सा पुरानी इंसानियत है। शोरगुल पुरानी इंसानियत है। बदगोई किसी के बारे में बुरा बोलना बदगोई है। ऐबजोई करना भी बदगोई है। बदगोई और बदखाई। बदखाई का मतलब है किसी का बुरा चाहना, के लिए बुरा बोलना और किसी के लिए बुरा चाहना। ये सब क्या है? ये पुरानी इंसानियत। शिकायत करना, ये क्या है? पुरानी इंसान। किसी भी की भी शिकायत करना पुरानी इंसानियत। यीशु के तलक से लिखा है कि उसने अपने आप को सच्चे इंसाफ करने वाले के क्या कर दिया? सपुर्द कर दिया। किसी की शिकायत नहीं की। उसने किसी की शिकायत नहीं की। हालांकि फक्की फरीसी उसे बुरी तरह तंग करते थे। इब्लीस उसे आके सवाल करता था, तंग करता था, आजमाता था। उसने बाप के आगे किसी की शिकायत ना ही बाप किसी की ऐसी दुआएं सुनेगा हमारी, जब हम दूसरों की क्या करेंगे? शिकायतें करेंगे। बल्कि वो क्या कहेगा? मुझ पर भरोसा रख, मैं जो सच्चा इंसाफ करने वाला हूँ, मेरे सपुर्द कर, मैं तेरा बाप हूँ। क्या मुझे नहीं नज़र आता? क्या तू बताएगा तो मुझे पता चलेगा कि कौन कौन तेरे खिलाफ बातें करता है, कौन कौन तेरे खिलाफ हथियार कसे हुए हैं। शिकायत करना पुरानी इंसानियत है। भरोसा रखना खुदा पर, अपने आप को खुदा के हवाले कर देना, खुदा के सपुर्द कर देना कि तू मेरा मुहाफिज, तू मेरी चट्टानियाँ है, तू मेरा ऊंचा बुर्ज, तू मुझे बचाने वाला है, तू मेरा फिदिया देने वाला है, तूने बेटा मेरे लिए कुर्बान कर दिया, तो ये क्या इन लोगों से मेरी हिफाजत ना करेगा? उस पर भरोसा करना। शिकायत जब होती है इसका मतलब है हम भरोसा नहीं कर पा। हम कहना चाहते हैं खुदा तेनू तो पता नहीं लगता, और मनु तंग करिया। खुदा जो कहता है मैं कभी तुझे ना छोड़ूंगा, अब तक तुम्हारे साथ रहूँगा। खुदा रूल कुदस के तलक से क्या लिखा है? अब तक तुम्हारे साथ। जो साथ है तो वो नहीं देखता हमारे हालात, हम किन हालात से गुजर हैं, कौन हमारी मुखालफत कर रहा है, कौन हमें बर्बाद करना चाहता है, कौन हमें यीशु के पास जाने से रोकता है। अभी हम शिकायतों में, बदखाई में और बदगोई में हैं, तो अभी पुरानी इंसानियत में ही फंसे हैं, पुरानी इंसानियत में। और जब लोग तंग करते हैं तो फिर हमारे क्या निकलते हैं? आंसू निकलते हैं, फिर हमारी चीखें निकलती हैं। क्या ऐसे आंसू खुदा को पसंद है? जब खुदा बाप वो मुझे ये कह रहा है, वो मेरे लिए ये कह रहा है, उसने मुझे ये बोल दिया, उसने मुझे ये कह दिया, उसने मेरा ये कर दिया। क्या खुदा ऐसी दुआओं से और ऐसे आंसुओं से खुश होगा? नहीं। खुदा उन आंसुओं से खुश होगा जो खुशी में बहाए, जो खुदा के रहम को, खुदा के फजल को याद करके, उसकी रहमतें याद करके हमारे, और उसने हमें, हम क्या थे, उसने हमें क्या बना दिया? हम कुछ भी नहीं थे, किसी खाते में नहीं आते थे, हम उसकी नस्ल बन के, हम खुदा से पैदा हुए, आसमान पर हमें मिरास बख्शी, अब हम खुदा के बेटे बेटियां हैं। हम गंदे गुनौने थे, उसने हमारे गुनाहों को पाक कर दिया, सारी गंदगी को दूर कर दिया और हमें आसमान पर अपने बेटे के साथ बिठाया। और
بیٹے کا ہم میراث بنا دیا. یہ اس کی رحمتیں یاد کر کر کے ہماری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں خوشی سے. تو اور شکر گزاری کے یہ ایسے آنسو اسے پسند ہے, شکایتوں والے آنسو اسے پسند نہیں ہے. کہتا ہے کہ یہ سب کیا ہو جائیں, تم سے دور ہو جائیں. ایک تو پیج نکال کے آگے کلسیوں کے, یہاں ہم واپس آئیں گے, کلسیوں کے خط میں جائیں گے. کلسیوں کا خط 3 باب, کلسیوں کا خط 3 باب, افسیوں کے بعد فلپیوں اور فلپیوں کے بعد کلسیوں, 3 باب 12ویں آیت. یہاں بھی آپ کو نئی انسانیت اور پرانی انسانیت کے تعلق سے ملے. پس خدا کے برگزیدوں کی طرح جو پاک اور عزیز ہیں. خدا کے برگزیدہ کیا ہیں؟ پاک اور عزیز. کس کو؟ دنیا کو نہیں, خدا کو عزیز. خدا کے برگزیدہ جو ہیں وہ پاک ہیں اور دنیا کو عزیز نہیں. دنیا تو مخالفت کرے گی. یسوع نے پہلے ہی کہہ دیا, جب انہوں نے میرے ساتھ ایسا کیا تو تمہارے ساتھ کیوں نہ کریں گے, تو ہم تیار کیوں نہیں رہتے. دنیا نے یسوع کو نہیں چھوڑا تو کیا وہ ہمارا لحاظ کرے گی؟ نے پہلے ہی کہہ دیا. تو اس لیے تو شکایت کا کوئی چکر ہی نہیں بنتا. دنیا نے مخالفت کرنی ہے. بس خدا کے برگزیدوں کی طرح جو پاک اور عزیز ہیں, درد مندی, مہربانی, فروتنی, حلم. حلم کا مطلب ہے ظلم زیادتی سہ لینا. حلم اور تحمل کا لباس پہنو. یہ کون سا لباس ہے؟ یہی قوت کا لباس. یہی قوت کا لباس ہے جو ابھی ہم میں نظر نہیں آتا. ہمیں قوت کا لباس, یہ قوت کا لباس چاہیے. درد مندی ہے لیکن اپنے لیے, اپنے بچوں کے لیے. دوسروں کے لیے کہاں درد مندی؟ دوسرے ایمانداروں کے لیے, کلیسیا کے دوسروں کے لیے کہاں ہے درد مندی؟ اس نے تو کہا کس سے پیار کر؟ دشمن سے بھی پیار کر. لعنت کرتا ہے اس کے لیے برکت چاہ. اگر تیرا دشمن بھوکا ہو تو اسے کھانا کھلا, پیاسا ہو تو پانی پلا. بدی پر کیسے غالب آ؟ نیکی سے. بدی پر بدی سے غالب دنیا آتی ہے, لیکن خدا کا کلام کیا ہے؟ نئی تعلیم کیا ہے؟ روح کی شریعت کیا ہے؟ مسیح کی شریعت کیا ہے؟ نئے انسان کی تعلیم کیا ہے؟ نئے مخلوق کی تعلیم کیا ہے؟ قوت کی تعلیم کیا ہے؟ بدی پر نیکی سے غالب. 13ویں آیت, اگر کسی کو دوسرے کی شکایت ہو تو ایک دوسرے کی برداشت کرے اور ایک دوسرے کے قصور معاف کرے. جیسے خداوند نے تمہارے قصور معاف کیے ویسے ہی تم بھی معاف کرو. اگر کسی کو دوسرے کی شکایت ہو تے رونا شروع کر دے, بڑبڑانا شروع کر دے, دوسریاں نو کہنا شروع کر دے, اے ویکھو جی انہیں میرے نال کی کیتا, وہ میرے نال کی کر, خدا نو شکایت کرنا شروع کر دے ہوتی. مت ٹائم ضائع کریں ان باتوں سے اور ایسی دعاؤں میں, ان سے کچھ حاصل نہیں ہونے والا. یہ چیزیں ٹائم ضائع کریں گی. اپنے آپ کو سچے انصاف کرنے والے کے سپرد کا, اپنے آپ کو خدا کے ہاتھوں میں. خدا باپ آپ میری پناہ ہے, آپ میری حفاظت ہے, آپ مجھے شکاری کے پھندے سے, شکاری کے جال سے آپ مجھے بچاتے ہیں, آپ مجھے اپنے پروں میں پناہ دیتے ہیں. کہیں میں حق تعالیٰ کے پردہ میں رہتا ہوں. حق تعالیٰ کا پردہ خدا کی پناہ کا. میں قادر مطلق کے سایہ میں سکونت کروں گا. اب میں کہوں گا کہ خداوند میری پناہ ہے. اب میں کہوں گا کہ خداوند میرا قلعہ ہے, میرا گڑھ ہے, میرا بچانے والا ہے. وہ مجھے شکاری کے پھندے سے بچائے گا, وہ مجھے وبا سے بچائے گا, وہ مجھے دن کے اڑنے والے تیر سے بچائے گا. دن کو جو تیر اڑتا آ رہا ہے میری طرف, تیر کیا کرتا ہے؟ ہلاک کر دیتا ہے, زخمی کر دیتا ہے. میرا خدا مجھے بچائے گا. وہ مجھے دوپہر کی وبا سے بچائے گا. وہ مجھے شیطان سے بچائے گا. وہ مجھے شریر سے بچائے گا. وہ مجھے رات کی ہیبت سے بچائے گا. میرے ایک طرف 1000 دوسری طرف 10,000 گر جائیں گے, کیونکہ میں نے اس سے, میرا خدا مجھ سے کہتا ہے, کیونکہ اس نے مجھ سے کیا لگایا ہے؟ اس نے مجھ سے دل لگایا ہے. میں اسے بچاؤں گا, اسے چھڑاؤں گا, مصیبت میں اس کے ساتھ ہوں گا. خدا کو یہ ایمان سے بولنا پسند ہے. جب ہم ایمان پہ کھڑے ہوتے ہیں, جب خدا میری طرف ہے, انسان میرا کیا کر لے گا؟ جب خدا میرا مددگار ہے تو انسان میرا کیا کر لے گا؟ یہاں بھی انگلی رکھیں, نکال لیں حوالہ. عبرانیوں 13 باب, عبرانیوں 13 باب اور اس کی 5ویں آیت. زر کی دوستی سے خالی رہو. زر مین پیسہ, پیسے کی دوستی سے
खाली रहो, जो तुम्हारे पास है उसी पर कनायत करो, यानी गुजारा करो, भरोसा खुदा पे रखो, उस पे क्या करो, उसी पे गुजारा करो, क्योंकि उसने खुद फरमाया है मैं तुझसे दस्तबरदार ना हूँगा और कभी तुझे ना छोड़ूंगा। मैं तेनू कहन दिया मैं तेनू छड्डांगा नहीं, मैं तेरे तो हटांगा नहीं, अपना हाथ ते तो ਵਧਾਵਾਂਗੇ ਤੇ ਤੂੰ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਘਬਰਾਉਣ ਡਿਆ, ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਤੋਂ। ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਮੇਰਾ ਇਹ ਕਰ ਦੇਗਾ, ਉਹ ਮੇਰਾ ਹੈਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਛੁਰੀ ਇੰਝ ਕੱਸੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਇੰਝ ਤਿੱਖੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਜ਼ਰਾਂ ਇੰਝ ਤਿੱਖੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਵੱਲ। वो कहता है मैं तुझसे कभी दस्तबरदार ना हूँगा, कभी तुझे ना छोड़ूंगा। इस वास्ते हम दिलेरी के साथ कहते हैं, क्या कहते हैं हम दिलेरी के साथ? खुदावंद मेरा मददगार है, मैं खौफ ना करूँगा, इंसान मेरा क्या करेगा। ईमान के साथ ये कलाम बोले, खुदा को पसंद आएगा और अबलीस ऐसे कांपना शुरू हो जाएगा, अबलीस की बदरूहें कांपना शुरू हो और खुदा की कुदरत हमारे लिए काम करना शुरू कर देगी। वापस कुलसियों के ख़त में आ जाए 3 बाब में। कुव्वत का लिबास क्या है? दर्दमंदी, मेहरबानी, फरोतनी, इल्म और तहम्मुल का लिबास पहनो। अगर किसी को दूसरे की शिकायत हो तो एक दूसरे की क्या करे? बर्दाश्त करे। एक दूसरे के कसूर क्या कर दे? हाँ, जब हमें किसी की शिकायत होती है तो उसने कोई ना कोई हमारा कसूर किया होता है, कोई ना कोई हमारा गुनाह किया होता है, तो क्या करे? उन्हें माफ़ करे। तो हम किसके कसूरवार थे? हम खुदा के कसूरवार थे। हमने मोटे मोटे कसूर किए थे, हाथी से भी मोटे मोटे कसूर हमने किए थे। किसके? खुदा के। और उसने हमारे इतने बड़े बड़े मोटे मोटे कसूर माफ़ कर दिए, जितने बड़े बड़े हमने खुदा के कसूर किए थे, शायद जिन लोगों की हम शिकायत कर रहे हैं उन्होंने उतने बड़े हमारे कसूर नहीं किए। एक शख्स का बादशाह ने बड़ा कर्ज था, उसने उसे माफ़ कर दिया। मत्ती 18 बाब में शायद लाखों में कर्ज था, उसने खुदा की मिन्नत की, उसने उसको माफ़ कर दिया, माफ़ी होगी। एक दिन ऐसा हुआ कि किसी ने उसका थोड़ा सा कसूर किया था, थोड़ा सा कर्ज देना था, तो उसने उसे जाकर पकड़ लिया गर्दन से, मेरा कर्ज, मेरा नुकसान पर, मेरा कर्ज अदा कर, नहीं तो मैं उन्नी देर तेन कैद च रखना है। बादशाह को पता लग गया, मैं तेरा इन्ना कसूर माफ़ कर दिता, तू मेरी मिन्नत की तो वो तेरी ओदा तू थोड़ा जहा कसूर नहीं माफ़ कर, तू नहीं माफ़ किया तो मैं भी नहीं तेरा माफ़। कहता बादशाह फड़ के ले आए हो, इनू तेरे बीवी बच्चों को डक दो। माफ़ ना करना, बर्दाश्त ना करना हमारे निजात के लिए फंदा बन जाए, क्योंकि उसने कहा तुम नहीं माफ़ करोगे तो मैं भी फिर माफ़ नहीं करूँ। छोटी बात नहीं है, जैसे खुदावन ने तुम्हारे कसूर माफ़ किए वैसे ही तुम भी माफ़ करो। अपनी माफ़ी को याद रखो कि हमने कितने कितने बड़े कसूर माफ़ कर, कितने कितने बड़े खुदा के कसूर किए, उसने हमें माफ़ कर दिया। और हमारे कसूर के लिए उसने कितना बड़ा नुकसान उठाया, अपना बेटा कुर्बान कर दिया। हम दूसरों के कसूर बर्दाश्त करने के लिए, माफ़ करने के लिए हम थोड़ा नुकसान नहीं बर्दाश्त कर रहे, थोड़ी बेइज्जती और थोड़ा खून का एक कतरा अपना निकलना बर्दाश्त नहीं कर रहे। उसने अपना बेटा का नुकसान उठा लिया, उसने अपना बेटा तक कुर्बान कर दिया। हमारे कसूरों के सबब से उसने इतना बर्दाश्त किया कि अपना बेटा कुर्बान कर दिया, उसका सारा खून बहा दिया। उसको याद करो, जैसे खुदा ने नुकसान उठा के बर्दाश्त करके हमारे कसूर माफ़ किए हैं, वैसे उसको याद करते हुए हम वैसे ही दूसरों के कसूर माफ़ करें। क्यों नहीं करते? कुव्वत का लिबास नहीं है। असी तो पता नहीं किड़े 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 चक्रां दे विच सारा दिन रहते। वजह है कुव्वत, पुरानी इंसानियत है, ये पुरानी इंसानियत। नई इंसानियत अभी दूर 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 बहुत दूर है। लिखा है कि तुम मसीह को क्या करो? पहन लो। कहाँ पहना हुआ है? मसीह को पहनना ही कुव्वत का लिबास है। कुव्वत का लिबास, जब कुव्वत का लिबास मिलेगा हम मसीह को पहन लेंगे। फिर दर्दमंदी, फिर फरोतनी, फिर मेहरबानी, फिर तहम्मुल, फिर मुआफ़ी, फिर बर्दाश्त और फिर मोहब्बत, फिर मसीह जैसी तालीम, फिर मसीह जैसा कलाम, फिर मसीह जैसे मोजज़े, फिर मसीह जैसी कुदरत।
چھوٹی چھوٹی باتیں میں پھنسے، کیونکہ ابھی کیا ہے، پرانی انسانیت ہم ہیں نئے مخلوق، لیکن جکڑا چاروں طرف سے کس نے ہے؟ پرانی انسانیت۔ ہمیں قوت کا لباس چاہیے تاکہ پرانی انسانیت کے کور اوپر سے اتر، پرانی انسانیت کے جو رسیاں ہیں، بندھن ہیں، ٹوٹ جائیں، چین پرانی انسانیت کے ٹوٹ جائیں، ایسے ہم قوت سے بھر جائیں اور ایسے رسیاں پرانی انسانیت کی ٹوٹیں اور نیا انسان قوت کے ساتھ ایسے آزاد ہو جائے، باہر آ جائے، اور پھر جب پہنا ہوگا قوت کا لباس، درد مندی نکلے گی، دشمن سے پیار نکلے گا، جو ایک گال پہ تھپڑ مارے گا رونا نہیں شروع کر دیں گے، کیا خدا نے منو تھپڑ ماریا، لوگوں نہیں کہنا شروع کر دیں گے انہیں تھپڑ ماریا ہے، پادری صاحب انہیں منو تھپڑ ماریا ہے، کیا کریں گے؟ دوسرا گال بھی اس کی طرف پھیر دیں گے۔ حالی تو اسی چھوٹیاں چھوٹیاں شکایتاں نہیں برداشت کر دے، حالی تو انہیں کہا تھپڑ کتوں برداشت کرا؟ جب ایک گال پہ تھپڑ مارے، دوسرا گال، قوت کا لباس چاہیے ہمیں، قوت مسیحی زندگی زمین پر بسر کرنے کے لیے ہمیں قوت کا لباس چاہیے، ورنہ اسی طرح ہم نئے مخلوق ہوں گے، اسی طرح ہم زمین پر زندگی بسر کر جائیں گے جس طرح ایک چوزا انڈے کے اندر ہی رہ کر اس کی زندگی ختم ہو جاتی ہے، کبھی وہ انڈے سے باہر نہیں آتا۔ قوت کا لباس ملے گا، یہ انڈے کا جو خول ہے پرانی انسانیت ایسے ٹوٹے گا اور چوزا باہر آ جائے گا، قوت کا لباس آئے گا، پرانی انسانیت کی سارا خول اوپر سے، اور ہم مسیحی زندگی شروع کر دیں۔ آمین۔ ابھی مسیحی زندگی جانتے ہیں، لیکن اوپر انڈے کا خول ہے، چوزا ابھی نیا مخلوق کو ایسے چاروں طرف سے گھیرا ہوا ہے پرانے مخلوق کے، جیسے وہ قوت پائے گا۔ ابھی اسی حالت میں کیا ہم خول ہے قوت مانگ رہے ہیں، ہمیں قوت کا لباس چاہیے، قوت کا لباس چاہیے، ہم اس خول سے، اس خوف سے اور اس قید سے اور اس ابلیس کی جکڑن سے، ابلیس کے اس بندھن سے ہم آزاد ہونا چاہتے ہیں۔ ہم سب کو قوت کا لباس چاہیے، ورنہ وہی شور و گل، وہی لڑائی جھگڑے، وہی عیب جوئیاں، وہی دنیا کی چیزوں سے خوش ہونا، دنیا کی چیزوں سے میں دلچسپی لینا، اور نشے بازی، شراب، گیمیں، نیٹ، موبائل، یہ پرانی انسانیت، یہ دنیا کے لوگوں کے لیے خوشی کا سامان ہے۔ خدا کے لوگوں کے لیے خوشی کہاں سے آتی ہے؟ روح سے، وہ روح سے خوشی تلاش کریں۔ اس لیے ہمیں قوت کا لباس چاہیے، مسیح کو پہن لو، قوت کا لباس پہن لو، قوت کا لباس ہوگا تو مسیحی زندگی میں چل سکیں گے، مسیحی زندگی شروع ہوگی۔ ابھی تو ہم مسیحی زندگی کو سوچتے ہی ہیں یا خواب ہی دیکھتے ہیں، ابھی تو مسیحی ہیں، لیکن مسیح کی طرح ابھی ہم چلتے نہیں، مسیح کی طرح ہم زندگی نہیں گزارتے۔ ہمیں مسیح کی طرح زندگی گزارنی ہے، اس لیے ہمیں قوت کا لباس چاہیے، ہمیں قوت کا لباس چاہیے، اور ٹھہرے رہیں جب تک ہمیں قوت کا لباس نہ ملے۔ قوت کا لباس ملے گا تو پھر ہم سچی عبادت کر سکیں گے، روح اور سچائی سے عبادت کر سکیں گے۔ ابھی روح اور سچائی سے عبادت تو ہم سے کافی دور لگتی ہے، یہاں ہر وقت نہیں ہم کر پاتے، صبح کی دوپہر کو ہمارے تیور ہی بدلے ہوتے ہیں، یہاں سے عبادت کر کے گئے، راہ جاندے جاندے تیور ہی بدل گئے، کسی شخص نو ویکھ لیا، کوئی آزمائش آ گئی، کوئی خیال آ گیا، ساتھ ہی ہمارے تیور بدل گئے۔ جب قوت کا لباس ہوگا تو سچائی سارا دن رہے گی، ہمارا چہرہ سارا دن کھلا رہے گا، خوشی کے للکار ہم سارا دن لگاتے رہیں، اور دن بھر لکھا ہے اس کے نام سے ہم خوشی مناتے رہیں۔ یہی نہیں کہ دعا میں بیٹھ کے بعد میں منہ ہی بس گیا، سارا دن منہ بسیا رہا، گھر چ اے نہیں ہے، گھر چ نہیں ہے، موسم کڈا خراب ہے،
ਸਾਡੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਇੰਜ ਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਸਾਡੇ ਉਹ ਇੰਜ ਦੇ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਮਸਾਏ ਇੰਜ ਦੇ ਨੇ, ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਇੰਜ ਮੂੰਹ ਸੁਜਿਆ। कुव्वत का लिबास होगा हर हाल में खुश। अभी हमारा वो हाल नहीं हुआ जो पलूस का हाल होता था, लेकिन वो क्या कहता है, हर हाल में खुश, मुसीबत में खुश। वो कहता है मुसीबत में खुश क्योंकि कुव्वत का लिबास था। हम मुसीबत में इसलिए नहीं खुश क्योंकि कुव्वत का लिबास नहीं है, हर वक्त खुश। वो क्या कहता है, खुश रहो कितनी देर, हर वक्त, हर वक्त, हर वक्त खुश उस वक्त रहेंगे जब हमें कुव्वत का लिबास मिलेगा। आमीन। खुदा हम सबको बरकत दे। दुआ करते हैं। पहले उसकी